व्यू 360 में। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की अमेरिका को धमकी, यूरोपीय दारुल हुकूमत भी निशाने पर। तो ये छोटे छोटे कण इतने जहरीले होते हैं, इससे बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट होता है। भारतीय दारुल हुकूमत दिल्ली की फिजाई आलूदगी कैसे कम होगी, और अमेरिकी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री की कुछ दिलचस्प खबरें हॉलीवुड हाइलाइट्स में। अस्सलाम वालेकुम, वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो में आप सबको खुशामदीद। व्यू 360 के साथ मैं हूँ सारा जमान। दहशतगर्दों तक फंड्स की फराहमी और मनी लॉन्ड्रिंग रोकने के लिए काम करने वाले बैनुल अक़वामी इत्तेहाद फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स या FATF ने पाकिस्तान की कोशिशों को नाकाफी करार दे दिया है। पाकिस्तान इस वक्त इदारे की ग्रे लिस्ट पे है। 4 रोज़ा इजलास के बाद FATF ने आज अपने बयान में कहा है कि पाकिस्तान ये साबित करने में नाकाम रहा है कि उसे दाइश, अलकायदा और दीगर शिद्दत पसंद तंजीमों से लाहक खतरात का मुकम्मल इदराक है। इदारे के मुताबिक पाकिस्तान ने उसके साथ तय पाने वाले एक्शन प्लान पर कुछ पेशरफ्त तो की है, लेकिन अगर पाकिस्तान एक्शन प्लान पर सितंबर की डेडलाइन तक मुकम्मल तौर पर अमल करने में नाकाम रहा तो FATF उसे ब्लैक लिस्ट कर सकता है, जिससे पाकिस्तान को इक़्तिसादी पाबंदियों और बैनुल अक़वामी मालियाती निज़ाम तक रसाई में रुकावटों का सामना हो सकता है। FATF के इजलास में भारत ने पाकिस्तान में कलअदम तंजीमों की मौजूदगी का मामला उठाया था और पुलवामा हमले का हवाला देते हुए पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट करने का मुतालबा भी किया था। लेकिन इससे पहले जुमेरात के रोज़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी इजलास में ममनुआ जमातों के खिलाफ इक़दामात को तेज़ करने का फैसला भी सामने आया, जिसके बाद आज से जमात दावा और उससे मुंसलिक तंजीम फलाह इंसानियत फाउंडेशन की सरगर्मियों पर पाबंदी आयद कर दी गई है। हाफिज सईद से वाबस्ता इन दोनों जमातों को गुज़िश्ता साल 9 फरवरी को भी इंसदाद दहशतगर्दी तरमीमी ऑर्डिनेंस 2018 के तहत कलअदम करार दिया गया था, लेकिन ये ऑर्डिनेंस बरवक्त कौमी असम्बली में मंजूर ना हो पाया, जिसके बायस जमात दावा और फलाह इंसानियत फाउंडेशन दोबारा बहाल हो गई थी। पाकिस्तान और भारत के दरमियान इस वक्त शदीद तनाव है, लेकिन ऐसा पहली बार नहीं हो रहा। वाशिंगटन के सिफारती हल्के सूरत हाल को कैसे देख रहे हैं, इस बारे में हम आज बात करेंगे साबिक अमरीकी सिफारतकार एम्बेसडर रॉबिन रेफल से, जो अमरीकी सदर बिल क्लिंटन के दौर में जनूबी एशिया के लिए अमरीका की पहली मावन वजीर खारजा भी तैनात हुई थी और अभी खत्ते में जारी निजी सिफारती कोशिशों का अहम हिस्सा है। एम्बेसडर रेफल, वेलकम टू व्यू 360। I want to start by asking you the role that United States can play between India and Pakistan, because many in Pakistan believe that the US is not playing a significant role in resolving contentious issues that exist between India and Pakistan, the need to bring them to the negotiating table, Kashmir issue being the central issue in all of this. Well, first, Sarah, nice to be with you. And I have to say that this recent attack in Kashmir was a horrific tragedy, and the Indian people, as well as people around the world, are entitled to be outraged about it. I think we have to put that straight on the table right away. What can be done now is we need to recognize that these kinds of attacks have happened before, and I think it's unlikely that they will entirely stop unless something is done on the Kashmir side to manage the insurgency and respond to the complaints of young Kashmiris who have joined this insurgency. So that's number one. Number two, clearly Pakistan, as the United States has urged over the years and others as well in the UN Security Council, must do more to crack down on the organizations that have supported this insurgency. I know that Jaish-e-Mohammed and Lashkar-e-Taiba are banned organizations, but still they manage to be active. So I think Pakistan needs to take more steps, not just legal, but action-oriented steps to curb the activities of those organizations. All right. सो एम्बेसडर रेफल कहती हैं कि जो हमला हुआ पुलवामा का वो एक भयानक वाक़या था और उस पर लोगों का गुस्सा जायज़ है, लेकिन वो कहती हैं कि यह भी तस्लीम करना होगा कि ऐसे वाक़यात दोबारा भी हो सकते हैं और शायद कभी ख़त्म ना हो जब तक कश्मीर में जो इंसर्जेंसी चल रही है उसकी जानिब भारत का जो रद्द-ए-अमल है वो नहीं बदलता। भारत जो उसमें इक़दामात कर रहा है, जिस तरह से सिक्योरिटी फोर्सेस वहाँ मौजूद हैं, वो स्ट्रैटेजी अगर नहीं बदलती तो इस तरह के हमले दोबारा भी हो सकते हैं। लेकिन दूसरी जानिब उन्होंने ये भी कहा कि जिस तरह पाकिस्तान को अमरीका ने और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल ने माजी में भी ये कहा है
है कि वो तंजीमें जो कश्मीर की इंसर्जेंसी में भी किरदार अदा कर रही हैं और जिनको दुनिया दहशतगर्द तंजीमें मानती है, उन पे क्रैकडाउन में मजीद तेजी लाई जाए. So, Ambassador Raifal, now we saw that just yesterday, Pakistan once again declared the organizations related to Hafiz Saeed, both Jamaat ul-Dawa and Falah Insaniyat Foundation, as proscribed organizations once again. The sentiment our reporter in India has told us is that it's too little, too late. What do you think? Well, I mean, that's a good step. But as I say, there need to be more active measures to crack down on these groups so that they can't support these kinds of attacks inside Kashmir. I mean, that is really a very important first premise. In terms of your question about what the United States can do in this situation, the United States has, for a long time, urged Pakistan to more seriously crack down on these groups. They've certainly done that. And Pakistan's friends to encourage, likewise, a further crackdown on these groups. But I do think that the United States and the international community should say more publicly now the time has come to resolve this Kashmir issue, and India and Pakistan must discuss it. Right. I think that's really very important, and they need to be urged to do so. So, एम्बेसडर रेफल कहती हैं कि जो तंजीमें पाकिस्तान में जिनको अब एक दफ़ा फिर बैन किया गया है, ये पाकिस्तान की जानिब से एक अच्छा कदम तो है, लेकिन मजीद कॉन्क्रीट स्टेप्स की ज़रूरत होगी. लेकिन मुझे भी कहते हैं कि इस पे एक तो पाकिस्तान पे अमेरिका ने तो जोर दिया ही है और पाकिस्तान के दोस्त ममालिक पे भी जोर दिया गया है कि वो भी पाकिस्तान को कन्विंस करें कि ऐसी तंजीमों पर क्रैकडाउन मजीद सख्त होना चाहिए. लेकिन दूसरी जानिब वो कहती हैं कि अब वक्त आ गया है कि अमेरिका और बैन अक़वामी बरादरी इस बात पे भी जोर दे कि कश्मीर का जो मसला है उसके जानिब तवज्जो दी जाए और उसको हल किया जाए. एम्बेसडर रेफल, राइट नाउ व्हेन वी लुक एट द डायनामिक्स इन द रीजन, America's biggest interest at the moment we see is the exit from Afghanistan. In this situation, how much leverage does the United States have to talk to India and to talk to Pakistan, convince them to come to the table and resolve their issues through dialogue? How much can the U.S. get involved between India and Pakistan? Well, I think, the U.S. isn't going to be able to mediate between India and Pakistan. As you have said, the Indians don't want that, even though the Pakistanis do. But I think the U.S. is in a position to urge both countries to talk and to put that closer to the top of their agenda with one another. Is that a priority right now for the U.S. or no? Well, it hasn't been a huge priority because, as you correctly point out, we are concerned about Afghanistan and winding down the war there. But I don't think that it's beyond the U.S. capacity to do both at the same time with both countries. All right. To urge them to put this on their agendas. सो एम्बेसडर रेफल जी कहती हैं कि अमेरिका भारत और पाकिस्तान के दरमियान सालिसी तो नहीं करवा सकता, लेकिन दोनों मुल्कों पर यह जोर ज़रूर दे सकता है कि वो मुज़ाकरात की मेज़ पर आएँ. लेकिन क्या ये इस वक्त अमेरिका की तरजीह है या नहीं? तो एम्बेसडर रेफल कहती हैं कि तरजीह तो इस वक्त नहीं है क्योंकि ज़्यादा तवज्जो अफगानिस्तान के मामले पर है, लेकिन ऐसा भी नहीं कि अमेरिका दो बड़े मामलात को एक साथ हल नहीं कर सकता. एम्बेसडर रेफल, lastly, is there a red line for Washington when it comes to Pakistan and India's relations with each other and when the tensions boil over like they are boiling over right now? Well, I mean, the red line is we don't want them to go to war in a way that it could potentially go nuclear. That's been the issue for many years now. So the U.S. is very concerned about stability in South Asia and about relations between Pakistan and India getting out of control. That's long-term policy. सो एम्बेसडर रेफल कहते हैं कि रेड लाइन जो है वाशिंगटन के लिए भारत और पाकिस्तान के ताल्लुकात में वो यही है कि दोनों मुल्क जंग की जानिब ना जाएं क्योंकि दोनों ही जौहरी ताकतें हैं और अमेरिका जनूबी एशिया में इस्तेहकाम ही देखना चाहता है. एम्बेसडर रेफल, वी रियली अप्रिशिएट योर टाइम एंड योर इनसाइट. थैंक यू वेरी मच. मोस्ट वेलकम. अब कुछ बात करते हैं रूस और अमेरिका की. दोनों मुल्कों के दरमियान मिसाइलों के मामले पर अल्फाज की जंग शिद्दत इख्तियार कर रही है. रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने खबरदार किया है कि अगर अमेरिका ने यूरोप में दरमियाने फासले के जौहरी मिसाइल नस्ब करने का फैसला किया तो रूस यूरोपीय मुल्कों के साथ साथ अमेरिका को भी हदफ बनाने से हिचकिचाएगा नहीं. नेटो मुल्कों का कहना है कि ऐसी धमकियां नाकाबिल कबूल हैं. मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में. सदर पुतिन की मगरबी मुल्कों के बारे में ये तकरीर हालिया बरसों में मुतनाज़ तरीन करार दी जा रही है. तकरीर में सदर पुतिन ने अमेरिका रूस जौहरी मुआहदे की मनसूखी के एतबार से भी अमेरिका पर नुक्ताचीनी की है.
पुतिन ने अमरीकी क़यादत को खबरदार किया कि वो यूरोप में दरमियाने फासले तक मार करने वाले जौहरी मिसाइलों की तनसीब से बाज रहे। अमरीका ने दीदा व दानिस्ता तौर पर दरमियाने फासले के जौहरी हथियारों के मुआहदे की शराइत को नज़रअंदाज किया है। मुआहदे में वाज़े तौर पर तहरीर है कि दोनों फरीक दरमियाने फासले के मिसाइलों और उनको लॉन्च करने की तनसीबात को ख़त्म करेंगे। रूस के दोनों ऐवानों पर मुश्तमिल वफाकी असेंबली में बुध को अपने स्टेट ऑफ द नेशन खिताब में रूसी सदर ने कहा कि रूस न सिर्फ उन यूरोपीय ममालिक को हदफ बनाएगा जिनमें ये अमरीकी मिसाइल नस्ब किए जाएंगे, बल्कि वो खुद अमरीका को भी निशाना बनाएगा। रूस इस बात पर मजबूर होगा कि वो ऐसे हथियार तैयार करे और उन्हें नस्ब करे जो न सिर्फ हमारे लिए खतरा बनने वाले अमरीकी मिसाइलों की मेजबानी करने वाले ममालिक के खिलाफ इस्तेमाल हो सके, बल्कि उन जगहों को भी निशाना बना सके जहाँ इस तरह के फैसले किए जा रहे हैं। सर ट्रंप ने अमेरिका और उसके इत्तेहादी ममालिक की तरफ से रूस पर सर्द जंग दौर के जौहरी मुआहदे की खिलाफ वर्जियों का इल्जाम आयद करते हुए 2 फरवरी को रूस के साथ INF मुआहदा मनसूख कर दिया था। ये जौहरी हथियारों से मुतल्लिक रूस के साथ इंतहाई अहम मुआहदा था। रूस ने अमेरिका के सिक्योरिटी मफादात को खतरे में डाल दिया है और अमेरिका अब इस मुआहदे का पाबंद नहीं रहा, क्योंकि रूस शर्मनाक हद तक इस मुआहदे की खिलाफ वर्जियाँ कर रहा है। अमेरिका ने रूस को INF मुआहदे पर मुकम्मल अंदाज में अमल दरामद करने के लिए 6 माह की मोहलत दी है, जिसके बाद ये मुआहदा 2 अगस्त को ख़त्म हो जाएगा। नेटो ममालिक का कहना है कि रूस 9M729 मिसाइल सिस्टम तैयार करते हुए इस मुआहदे की सरी खिलाफ वर्जी का मुर्तकब हो रहा है और मगरबी इत्तेहादियों का कहना है कि इस खिलाफ वर्जी से यूरो अटलांटिक सिक्योरिटी को शदीद खतरे लाहिक हो गए हैं। इगोर सखेनियनका की रिपोर्ट के साथ अमान अजहर, वॉइस ऑफ अमेरिका। शाम और इराक की सरहद पर दाइश के आखिरी ठिकानों के खिलाफ अमरीकी इत्तेहाद की मदद से मकामी कुर्द फोर्सेस कई रोज से लड़ी हैं। लड़ाई आखिरी मराहिल में है, लेकिन गिरफ्तार होने वाले तकरीबन 850 गैर मुल्की जंगजू अपने आबाई वतनों के लिए अब एक नया मसला बन गए हैं। इनमें अमरीकी शहरी भी शामिल हैं। अमरीका में पैदा होने वाली खातून हुदा मुसाना 5 साल कबल अपने घर से भागकर दाइश का हिस्सा बन गई थी। अगरचे वो अब कानूनी कार्रवाई का सामना करने के लिए तैयार हैं, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि हुदा को वतन वापस आने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। हुदा के वालिद, जिनका ताल्लुक इथियोपिया से है, उन्होंने इस इक़दाम के खिलाफ मुकदमा दायर कर दिया है। बरतानिया भी अपनी एक 19 साल शहरी शमीमा बेगम को वापस लेने से इनकार कर चुका है। इस वक्त कम से कम 12 अमरीकी शहरी दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में यरगमाल बने हुए हैं। इनमें से ज़्यादातर गैर मुल्की हुकूमतों या जंगजुओं की तरफ से सियासी सौदेबाजी का शिकार हैं और बेबुनियाद इल्ज़ामात के तहत कैद हैं। इस हफ्ते वॉइस ऑफ अमेरिका के प्रोग्राम प्लग्ड इन विद ग्रेटा वैन सस्ट्रन में कुछ ऐसे अमरीकियों से बात की गई जिनके प्यारे बैरून मुल्क यरगमाल बना के रखे जा रहे हैं। शिमाली कोरिया में कई महीनों की हिरासत के बाद मई 2018 में 3 अमरीकियों की वापसी को सदर ट्रंप की एक बड़ी कामयाबी के तौर पर सराहा गया। मैं इन लोगों की मदद करके फख्र महसूस कर रहा हूँ। ये जबरदस्त लोग हैं। ट्रंप इंतजामिया को कई लोगों की रिहाई के लिए सराहा गया है, लेकिन बहुत से अमरीकी अब भी बैरून मुल्क हिरासत में हैं। इनमें से एक ऑस्टन टाइस भी हैं। वो एक फ्रीलांस रिपोर्टर हैं। उन्हें 2012 में शामी फोर्सेज ने हिरासत में लिया था, जो उस वक्त लड़ाई की कवरेज कर रहे थे। उनकी मां ने बेटे की रिहाई के लिए मौजूदा अमरीकी हुकूमत की कोशिशों को सराहा है। इस इंतजामिया ने हकीकी तौर पर दिखा दिया है कि वो अमरीकियों को वापस मुल्क लाने के लिए पुरअज़म है। वो अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन याद रखिए कि हम मसावात का सिर्फ निस्फ हैं। अगर दूसरा फरीक इस सिलसिले में दिलचस्पी ना दिखाए तो हम तो सिर्फ इंतजार ही कर सकते हैं। लेकिन यरगमाल बनाए गए लोगों के लिए और भी मुश्किल है, जैसा कि जैसन रज़ियान ने ईरान की जेल में 544 दिन गुजारे। शुरू के हफ्तों में मुझे कुछ पता नहीं था। मैं परेशान था, मैं खौफज़दा था। मेरा अंदाजा था कि ये खत्म हो जाएगा, लेकिन फिर मेरी कैद तन्हाई लंबी से लंबी होती गई। वो मुझे कहते थे कि तुम्हें जल्द ही फांसी होने वाली है और घंटों के अंदर हम तुम्हारा सर कलम कर देंगे। जैसन रज़ियान 2016 में ईरान अमरीका के दरमियान कैदियों के तबादले के बदले में रिहा किए गए। ताहम दीगर यरगमालियों के लिए इंतजार का सिलसिला खत्म नहीं हुआ। मेरे घर वापस आने में मदद करें। अमेरिका के लिए 33 साल की सर्विस के बदले कुछ तो हक रखता हूँ, मेरी मदद कीजिए। FBI के रिटायर्ड एजेंट रॉबर्ट लिविंसन 2007 में उस वक्त लापता हो गए थे जब वो ईरान में एक स्मगलिंग ग्रोह की तहकीकात कर रहे थे। 2011 में कई बरसों के बाद उनके यरगमालों ने ये वीडियो जारी की। क्योंकि हमें मुसलसल बुनियादों पर वीडियोस मौसूल नहीं हो रही और ना ही हम उनके साथ राब्ते में हैं। बज़ाहिर लगता है हमारी कोशिशें रुक गई हैं, लेकिन हमने तवज्जो देना नहीं छोड़ी। वो अमरीकी तारीख में तवील अरसे तक कैद रखे जाने वाले शख्स हैं। चूँकि यरगमाल रखे जाने वाले अफराद के बारे में मालूमात खुफिया रखी जाती हैं,
اس لیے امریکی محکمہ خارجہ یہ نہیں بتا سکتا کہ کتنے امریکی ابھی بھی غیر ملکوں میں یرغمال بنا کر رکھے گئے ہیں۔ جیسن سیمنونی کی رپورٹ کے ساتھ نیلوفر مغل، وائس آف امریکہ۔ پاکستان کے بارے میں اہم خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ urdu.voa.com پہ، جہاں آپ آج اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی جانب سے پلوامہ حملے کے بعد آنے والے بیان کی تفصیل پڑھ سکتے ہیں اور اس پہ ماہرین کا رد عمل بھی جان سکتے ہیں۔ ہماری تمام تر کانٹینٹ آپ کو facebook.com/VOA اردو کے پیج پہ بھی بآسانی ملے گی، جسے آپ پڑھ کے دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کر سکتے ہیں اور اس پہ ہمیں اپنی رائے بھی دے سکتے ہیں۔ جنوبی ایشیا کا شمار دنیا کے آلودہ ترین خطوں میں ہوتا ہے۔ بھارت کے کئی شہر آلودگی کے اعتبار سے بدترین مانے جاتے ہیں۔ حکومت نے اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے تقریباً $12 ارب کے منصوبوں کا آغاز کیا ہے۔ اس وقت ہم چلیں گے بھارتی دارالحکومت دلی، جہاں موسم سرما میں اسموگ کے باعث سانس لینا بھی مشکل ہو جاتا ہے، جیسے پاکستان میں لاہور اور پنجاب کے دیگر شہروں میں ہو جاتا ہے۔ تو رتل جوشی سے جانتے ہیں کہ اس سال دلی میں صورتحال کیسی ہے اور اسے بہتر بنانے کے لیے کیا کیا جا رہا ہے۔ میں اس وقت انڈیا گیٹ کے پاس کھڑی ہوں اور گزشتہ 3-4 روز سے دلی میں بارش ہوئی ہے، تو کم سے کم آپ کو انڈیا گیٹ نظر بھی آ رہا ہے، ورنہ اسموگ کی ایک موٹی چادر اسے اکثر ڈھکے رہتی ہے۔ اور ایسے ہی اسموگ اور پولوشن کا سامنا دلی والے تقریباً سال بھر کرتے ہیں۔ اکتوبر سے لے کے مارچ تک کا وقت ہوتا ہے جب دلی میں پولوشن سب سے زیادہ ہوتا ہے۔ 2018 میں بھی نومبر دسمبر میں کئی دن ایسے آئے جب ایئر کوالٹی انڈیکس ویری سیویئر یا ویری پور کے بھی اوپر تھا۔ ویسے 2018 میں پولوشن میں کچھ کمی بھی درج کی گئی، لیکن یہ جو بہتری تھی یہ صرف بدتر سے بد کی تھی، کیونکہ ایئر کوالٹی انڈیکس کو ابھی بھی ماڈریٹ یا گڈ پر پہنچنے میں ایک بہت لمبا فاصلہ طے کرنا ہے۔ سارے ماہرین مانتے ہیں کہ دلی میں پولوشن اگر پوری طرح ختم کرنا ہے تو اس کے لیے بہت لمبا وقت لگے گا۔ چاروں طرف اسموگ کی موٹی تہ اور ہر سانس میں گھلتی آلودہ ہوا۔ دلی والے سال کے زیادہ تر دن ایسے ہی گزارتے ہیں۔ گاڑیاں، دھول مٹی، کنسٹرکشن، آس پاس کی فیکٹریاں، اینٹوں کی بھٹیاں اور فصلوں اور کچرے کا جلنا دلی کی ہوا خراب کرنے کی بڑی وجہیں ہیں۔ دلی کے پولوشن میں سب سے خطرناک مانا جاتا ہے پارٹیکولیٹ میٹر 2.5۔ عالمی ادارہ صحت یا WHO کے مطابق ہوا میں PM 2.5 کی مقدار 10 مائکروگرام پر کیوبک میٹر سے زیادہ ہو تو خطرناک ہے۔ بھارت کا اپنا پیمانہ 40 مائکروگرام کا ہے، جبکہ دلی میں یہ کئی دفعہ 400 مائکروگرام سے بھی اوپر چلا جاتا ہے۔ ایک بال کا جو ڈائمیٹر ہوتا ہے وہ ہے 50 مائکرون۔ اب اس سے آپ ایک کمپیئر کریں کہ 2.5 مائکرون جو آپ آنکھوں سے بھی نہیں دیکھ سکتے، تو یہ چھوٹے چھوٹے کण اتنے زہریلے ہوتے ہیں جب یہ ہمارے سانسوں کے ساتھ اندر چلے جاتے ہیں، اس سے بہت ہی ایک اسٹرانگ امپیکٹ ہوتا ہے۔ دلی کے پولوشن میں اضافہ کرنے کے لیے اس کی زمین بھی ذمہ دار ہے۔ دلی انڈو گینجیٹک پلین کا حصہ ہے، جسے چاروں طرف سے پہاڑوں نے گھیر رکھا ہے، اس لیے یہاں کی فضا میں آلودگی جمع ہو جاتی ہے۔ اس علاقے کی سطح بہت نیچی ہے، شمال میں ہمالیہ اور جنوب میں بھی پہاڑی سلسلے ہیں۔ اکتوبر سے فروری کے دوران ہوا میں دباؤ اور نمی میں ٹھہراؤ ہوتا ہے، ہوا کی رفتار ہلکی ہوتی ہے تو آلودگی بہت زیادہ ہو جاتی ہے۔ 2018 میں دلی میں گریڈڈ ایکشن ریسپانس پلان شروع ہوا، جس کے تحت پولوشن کی سطح کے حساب سے شارٹ ٹرم ایمرجنسی سٹیپس اٹھائے گئے۔ جو بدرپور کول پاور پلانٹ ہے اس کو بند کر دیا گیا ہے، جو اینٹوں کی بھٹیاں ہیں دلی کے آس پاس ان کو بند کیا ہے، اور جو انڈسٹریز جو بایو ماس اور کوئلے پہ چلتے ہیں ان کو بھی بند کیا گیا تھا۔ ان اقدامات کی بدولت سال 2018 میں 2016 اور 2017 کے مقابلے میں دلی کی ہوا میں معمولی بہتری درج ہوئی۔ اب طویل مدت کے اقدامات پر توجہ دی جا رہی ہے۔ جو LNG ہے اس کو بھی لانے کی کوشش کی جا رہی ہے ہیوی وہیکولر ٹریفک، گڈس ٹریفک کے لیے۔ اس کے علاوہ ہم نے دلی کے لیے اور NCR کے لیے فیولز نوٹیفائی کر دیے ہیں۔ ماہرین مانتے ہیں کہ دلی کی ہوا صاف کرنے کے لیے پبلک ٹرانسپورٹ اور ماحول دوست طرز زندگی اپنانے کی ذمہ داری عام آدمی کی بھی ہے۔ رتل جوشی، وائس آف امریکہ، دلی۔ عالمی ادارہ صحت کے مطابق دنیا بھر میں امراض قلب کے باعث ہونے والی اموات میں سے 25% آلودگی کے باعث ہی ہوتی ہیں۔ اسی لیے آلودگی نہ صرف ماحول بلکہ اب صحت عامہ کے لحاظ سے بھی ایک بڑا مسئلہ بن چکی ہے۔ موضوع کو کچھ بدلتے ہیں۔ اپنا کاروبار کھڑا کرنا آسان کام نہیں ہے، اس کے لیے کثیر سرمایہ کی ضرورت ہوتی ہے۔ امریکہ میں اب شیئرڈ ورک سپیسز یا مشترکہ دفاتر مقبول ہو رہے ہیں، جہاں بہت سے مختلف کاروبار ایک ہی چھت تلے کام کرتے ہیں، کیونکہ اس طرح سبھی کے لیے دفتر چلانے کا خرچ کچھ کم ہو جاتا ہے۔ اسد اللہ خالد آج ہمیں لے کے جا رہے ہیں بیورو، واشنگٹن میں قائم ایک ایسا مشترکہ دفتر جسے ایک خاتون نے خاص طور پہ خواتین کے لیے بنایا ہے۔
واشنگٹن ڈی سی میں اس وقت تقریباً 30 ایسے مراکز ہیں جو آپ کو مشترکہ دفتر کے لیے جگہ فراہم کرتے ہیں. اس عمارت میں موجود دی بیورو بھی انہی میں سے ایک ہے. لیکن دی بیورو کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں پر مشترکہ دفتر استعمال کرنے والی صرف خواتین ہیں. کپڑوں کی آن لائن بوتیک کا کاروبار کرنے والی مونک راس ہفتے کے 3 دن واشنگٹن ڈی سی کی اس عمارت میں اپنے آفس آتی ہیں. میں اپنی آن لائن بوتیک شروع کرنا چاہتی تھی اور ایسے ایونٹس آرگنائز کرنا چاہتی تھی جو خواتین کو بااختیار بنائیں. تب مجھے یہ جگہ ملی جو خواتین کے لیے مخصوص ہے. مونک کے ساتھ اسی چھت کے نیچے کالج میں کامیڈی کے مضمون کی استاد اور مصنفہ بیتھ کافمن بھی موجود ہیں. میں یہاں اپنے لکھنے کے کام کے لیے آتی ہوں اور یہ جگہ میری ضرورتوں کے عین مطابق ہے. مونک اور بیتھ ان 30 مختلف کاروباروں میں شامل ہیں جو اس 4 کمروں کے آفس کو مختلف اوقات میں استعمال کرتے ہیں. میں نے بیورو شروع کرنے کا ارادہ اس لیے کیا کیونکہ میں خود ایک انٹرپرینیور ہوں اور میں گھر سے کام کرتی تھی. اپنا دفتر چاہتی تھی اور اتنے پیسے نہیں تھے کہ میں خود کا دفتر کرائے پر لے سکتی. تو میں نے سوچا کہ میری جیسی بہت سی خواتین کو یہ مسئلہ درپیش ہوگا. وہ بھی ایک ایسی ہی جگہ ڈھونڈ رہی ہوں گی جو افورڈیبل ہو. بیورو کی بانی کیرا میشیل کے مطابق وہ خواتین کے لیے مردوں کی اکثریت پر مشتمل شیئرڈ آفس سے ہٹ کر ایک جگہ تخلیق کرنا چاہتی تھی. جب میں یہاں پر ہوں تو میرے کام میں کوئی خلل نہیں پڑتا. اگر مجھے کوئی کام نہیں آتا تو یہ میری مدد کر دیتے ہیں اور مجھے یہ اچھا لگتا ہے کہ مجھے پتا چلتا رہے کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے. باوجود اس کے کہ آپ کے کاروباری مفادات ایک دوسرے سے مختلف ہیں لیکن ہمیشہ ایسا کچھ ہوتا ہے کہ جس سے آپ اپنے آپ کو جوڑ سکتے ہیں. ایسے بہت سے کاروبار جو مناسب جگہ افورڈ نہیں کر سکتے شاید خیال ہی رہ جاتے لیکن مشترکہ آفس اسپیسز کی مدد سے آج حقیقت بن چکے ہیں. تاہم کیرا میشیل کے خیال میں صرف خواتین کو ذہن میں رکھتے ہوئے بنائے جانے والے دی بیورو جیسے مزید شیئرڈ آفیسز کی ابھی بہت زیادہ ضرورت ہے. اسد اللہ خالد، وائس آف امریکہ، واشنگٹن. آسکر ایوارڈز کی تقریب اتوار کی شام ہالی ووڈ میں منعقد ہوگی. اس مرتبہ ٹیلی ویژن پہ اچھی ریٹنگز حاصل کرنے کے لیے تقریب کو 3 گھنٹے تک محدود رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے. میزبان کون ہوگا جانتے ہیں وردہ خلیل سے اس ہفتے کی ہالی ووڈ ہائی لائٹس میں. آسکر ایوارڈز کے لیے ریڈ کارپیٹ بچ چکا ہے. اس سال تقریب کا کوئی ایک میزبان نہیں ہوگا. ایوارڈز دینے کے لیے کئی اہم اداکاروں کی خدمات حاصل کر لی گئی ہیں جن میں ہیلن میرن، مائیکل بی جارڈن اور ووپی گولڈبرگ بھی شامل ہیں. اس سال جن فلموں نے سب سے زیادہ نامزدگیاں حاصل کی اور جنہیں ایوارڈز کے لیے فیورٹ قرار دیا جا رہا ہے ان میں بوہیمین ریپسڈی، ہسپانوی زبان میں بنائی گئی فلم روما، امریکہ میں نسلی امتیاز پر بنائی گئی فلم گرین بک اور لیڈی گاگا کی ڈیبیو فلم اے اسٹار از بورن بھی شامل ہیں. لیڈی گاگا کہتی ہیں کہ جب بھی ان کا کیریئر نئی بلندیوں کو چھوتا ہے ان کی ذاتی زندگی میں کوئی نہ کوئی مشکل آ جاتی ہے. لگتا ہے ایک بار پھر ایسا ہی ہو رہا ہے. ایک طرف لیڈی گاگا اے اسٹار از بورن پر ایوارڈ حاصل کر رہی ہیں اور دوسری طرف ان کا اپنے منگیتر کرسچن کارینو سے رشتہ ٹوٹ گیا ہے. کرسچن ہالی ووڈ کے کامیاب ترین ٹیلنٹ ایجنٹس میں سے ایک ہیں. دونوں نے منگنی 2017 میں کی تھی. اس سے پہلے لیڈی گاگا کی اداکار ٹیلر کینی سے بھی منگنی ہوئی تھی جو 2016 میں ٹوٹ گئی تھی. سیاہ امریکی اداکار جیسی اسمالٹ کو شکاگو پولیس نے جھوٹی پولیس رپورٹ درج کروانے کے جرم میں گرفتار کر لیا ہے. جیسی نے پولیس اور میڈیا کو بیان دیا تھا کہ انہیں 2 آدمیوں نے ان کی نسلی اور جنسی شناخت سے نفرت کی بنیاد پر انہیں تشدد کا نشانہ بنایا اور حملہ آوروں نے صدر ٹرمپ کے حمایتی پیغام میک امریکہ گریٹ اگین والی ٹوپیاں پہن رکھی تھیں. اس حملے کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی مذمت کی تھی. مگر شکاگو پولیس نے تفتیش کے بعد نتیجہ نکالا کہ جیسی نے یہ حملہ خود کروایا تھا. جرم ثابت ہونے پر انہیں 3 سال قید کی سزا ہو سکتی ہے. وردہ خلیل، وائس آف امریکہ، واشنگٹن. پولیس کا کہنا ہے کہ اداکار جیسی اسمالٹ اپنی تنخواہ سے خوش نہیں تھے اور اس لیے انہوں نے اس طرح کا حملہ جعلی طور پر سٹیج کروایا. اسی کے ساتھ ختم ہوتا ہے ہمارا آج کا ویو 360. پاکستان سمیت دنیا بھر میں رونما ہونے والے اہم واقعات کی تفصیل جاننے اور ہمیں اپنی رائے دینے کے لیے آئیے facebook.com/VA اردو کے پیج پہ جہاں ویو 360 کی ٹیم سے ویکینڈ پہ بھی براہ راست رابطہ کر سکتے ہیں. سارا زمان کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.